अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। क्या हाल है? उम्मीद करती हूँ कि सब लोग ठीक ठाक होंगे, अपने अपने कामों में मसरूफ़ होंगे। अल्लाह ताला सबको सेहत और तंदुरुस्ती दे दे। रब ताला अल्लाह से यही दुआ है कि अल्लाह ताला सबकी परेशानियाँ दूर करे। उनके सदक़े मेरी परेशानियाँ भी अल्लाह ताला दूर करे। तो मैं आज का व्लॉग कुछ यूँ शुरू करती हूँ कि यार, मैं कहती हूँ कि सच बोलें। देखिए, सच में ताकत है। सच और झूठ बेशक आपको कामयाब करेगा, बेशक आपको कुछ देकर जाएगा, लेकिन झूठ में आप मुतमईन कभी नहीं होंगे, अपने ज़मीर में मुतमईन नहीं होंगे। जब आप सोने लगेंगे तो आपको लगेगा कि कुछ न कुछ कमी है, मेरा ख़्याल है जहाँ तक। क्योंकि मैं जब सोने लगती हूँ तो मैं अपना तज्ज़िया करती हूँ कि आज मैंने क्या किया, मैंने क्या बोला। मैंने अगर बुरा बोला तो क्यों बोला, मुझे पछतावा होता है। अगर अच्छा बोला तो खुशी होती है कि मैंने अच्छा कहा है। तो आज मैं 2-3 दिन से मैं देख रही हूँ कि मेरे जो प्यारे-प्यारे से कपल जो है वो बिछड़ गया है। आपस में क्या उनका तू-तू मैं-मैं हो गया है या क्या हो गया है, या फिर वो भी शादी करने निकल गया, अल्लाह जाने। मैं बात कर रही हूँ शोएब और जवेरिया की। शोएब तो पता नहीं कहाँ चला गया, क्या झगड़ा हो गया उनका। अब वो जवेरिया जो है वो पहले एक कोने में बैठी हुई होती थी, सर हिला रही होती थी, वो बोल रहा होता था, इसका सर हिल रहा होता था। किसी ज़माने में मेरे पास एक था, मैं नाम नहीं लूँगी, बुरा लगता है। एक खिलौना सा था, उसके यहाँ पे स्प्रिंग सा लगा हुआ था, उसको हवा लगती थी तो वो उसका गर्दन चलता रहता था, तो इसका भी ऐसा ही था। ख़ैर, एक एंटरटेनमेंट के लिए अच्छा ही था और उनका चैनल चल भी रहा था, अच्छा चल रहा था। और पता नहीं क्या हो गया अचानक। भी सितारा की वो उसने ऐसा किया, उसने वैसा किया, उसने नंगी तस्वीरें दी हैं, उसने बुरी तस्वीरें दी हैं, वो बुरी है, उसने वो ये किया, उसने कौसर के साथ वैसा किया, उसने मतलब बेइंतहा दोनों के डंके बजते थे, थाल बजते थे और ढोल धमक्के बजते थे। अचानक ऐसे ऐसी हवा चली, पता नहीं उनको चक्कर आ गए, पता नहीं कोई सिम्त चेंज हो गया, अल्लाह जाने इनका किबला चेंज हो गया। ये जी सितारा की ऐसी माशाल्लाह तारीफ़ें, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह करे सबका ऐसा ही हो। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि बुरा कर रही है, अच्छा कर रही होगी, लेकिन पैंथरे बदलना मुझे समझ में नहीं आया कि ऐसे क्या बात हुई है जो ये मियाँ बीवी दोनों बिछड़ गए। यूँ अब कौन करेगा उसके और उसका इसने अब उसके सितारा के शौहर को पकड़ लिया। तू ऐसा, तू वैसा। मैं ऐसे लफ्ज़ भी नहीं बोल सकती क्योंकि मेरे लिए काबिल एहतराम है सब मर्द, चाहे वो मेरा भाई है, चाहे वो मेरा बेटा है, चाहे वो मेरे हस्बैंड हैं अपने, और या फिर किसी और के हस्बैंड, मेरे लिए सब काबिल एहतराम है। इसलिए कि मर्द का एक रुतबा होता है, उसका एक रुतबा कहते हैं, ये अल्लाह ताला ने उसका रुतबा एक ऊँचा किया। हमारी नानी कहती थी कि औरत कितनी भी लंबी हो, अगर मर्द के बराबर में खड़ी हो जाएगी तो वो कुछ इंच मर्द उससे लंबा होगा। चाहे वैसे आपको लगेगा कि मर्द जो है वो कद का छोटा है, औरत लंबी है, लेकिन पास खड़ा कर दो कि उसकी शान मर्द की ऊँची होगी। तो ये कहावतें थी, या फिर वो एहतरामन ऐसे कहती थी, अल्लाह जाने, इसको मैंने कभी एक्सपेरिमेंट तो नहीं किया,
لیکن بات ہے اصل میں کہنے کا یہ ہے کہ جویریہ کو کیا ہو گیا، اب تو بری طرح وہ گھونچوا وہ گھونچوا یہ گھینچیا وے، تم نے ایک موٹر سائیکل کیوں لے لی ہے، تم نے ایسا کیوں کیا ہے، تم نے ستارہ کو کیوں چھوڑا ہے، اس کو تم نے شاپنگ کیوں نہیں کروائی، تو اس کو چھوڑ کے کیوں آیا ہے، تو اس کے پیسوں پہ پل رہا ہے، یار کوئی طریقہ ہے؟ آئی ڈونٹ نو کہ میں نے اس کو میسج بھی کیا ہے، ایک میسج بھی میں نے اس کو کیا ہے کہ بیٹا آپ نے کتنے لیے، کچھ تو لیے ہوں گے نا، ظاہر ہے آج کل بغیر لیے تو کسی کا منہ بند نہیں ہوتا، اگر منہ کھل گیا تو اس میں جب تک کچھ ڈالا نہ جائے تو وہ زپڈ نہیں ہوتا، یہ تو میرا تجربہ ہے، میں نے دیکھا ہے، بہت سے لوگوں کو دیکھا ہے، ظاہر ہے میری اتنی عمر ہو گئی ہے، لیکن وہ ایک انڈیا کا واقعی ایک گانا تھا کہ اس دنیا کے بازار میں انسان اور ایمان بکے، انمول پیار بن مول بکے، تو حقیقت ہے کہ انمول پیار تو بن مول بکتا ہے، لیکن انسان اور ایمان بک جاتا ہے چند روپوں کے لیے، چند پیسوں کے لیے، یار ہاں، جب تمہاری جان پہ بن آئے تو کہتے ہیں کہ جب تمہاری جان پہ بن آئے تو مرنے لگتے ہو، تو پھر بھی جھوٹ کا تو سہارا مت لو، لیکن میرا خیال ہے کہ اس کی اجازت ہے کہ اگر جس جھوٹ سے تمہاری جان بچ رہی ہے، تو موت سے بچ رہے ہو، تو جھوٹ بھلے بولو، لیکن اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے کہ بندہ جھوٹ بول کے زندگی لے لے تو کیا فائدہ؟ زندگی اللہ کے ہاتھ میں، زندگی اور موت وہ کب آئے گی پتہ نہیں، کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے، گاڑیاں بنگلے میں نے رلتے ہوئے دیکھے ہیں، میں نے ایسے ایسے لوگ دیکھے ہیں جن کے پاس کوئی گاڑیوں کی کمی نہیں تھی، کوئی بنگلوں کی کمی نہیں تھی، کوئی جائیداد کی کمی نہیں تھی، لیکن اولاد نہیں تھا، اولاد جیسی نعمت سے محروم تھے، اور وہ ایسے ہی تڑپتے چلے گئے، اور اس دولت پہ دوسروں نے عیش کیے اور دوسرے آپس میں لڑ بھڑ گئے، اور ایسے ایسے لوگ میں نے دیکھے ہیں جو آپ لوگوں کی نظر سے بھی ایسے لوگ گزرے ہوں گے اس دور میں بھی، کہ جو کھرب پتی ہے، جو کھرب پتی ہیں لیکن وہ اچھا کھا نہیں سکتے، المیہ دیکھیں، وہ اچھا نہیں کھا سکتے، ان کو لمیٹیڈ کھانا ہے، تھوڑا سا کھانا ہے، وہ دلیا کھانا ہے یا کوئی ایسی ہلکی پھلکی چیز کھانی ہے، وہ کوئی اللہ کی نعمتوں سے محروم ہے، وہ نہیں کھا سکتے، تو ایسی دولت کا کیا فائدہ؟ دولت وہ ہے جو آپ اپنے آسائش تو ظاہر ہے سب کو پیارے ہوتے ہیں، اپنے آسائشوں، اپنے ضروریات کو پورا کرنے کے بعد آپ کسی کے کام آ سکو، اگر آپ کے پاس 1 لاکھ میں آپ کا کام ہو رہا ہے، آپ کے پاس 4 لاکھ ہیں، تو آپ کسی کو دے دو، یہاں تک کہ کہتے ہیں کہ کوئی بندہ حج پہ جا رہا ہو اور برابر میں کسی بیٹی کی شادی ہے، تو وہ اس کا شادی اس وجہ سے روکی گئی ہے کہ اس کے پاس جہیز کے پیسے نہیں ہیں، تو وہ اپنے حج کے پیسے جو ہے وہ اس بیٹی کو دے دے کہ اس کا جہیز کر دو اور اس کی شادی کر دو، تو وہ حج سے کئی گنا بہتر ثواب ملے گا اس انسان کو، تو ہمارے اسلام نے تو اتنی آزادیاں، اتنی آسانیاں ہمیں دی ہیں کہ ہم ناشکر ہیں، بہت ہم ناشکر ہیں، تو اللہ سے توبہ کرو، اللہ سے دعا مانگو کہ اللہ تعالیٰ کسی بڑی پریشانی میں نہ ڈالے، اللہ ایسی بیماری میں نہ ڈالے جو آپ کے دولت کسی کام نہ آ سکے، ایسی بیماریاں ہیں جو آپ
खरबों भी खर्च करो लेकिन आप उस चीज़ दो इलाज उसका नहीं करवा सकते, तो अल्लाह से माफ़ी मांगो और सच पे कायम रहो। और मैं जवेरिया से भी कहूँगी बेटा अपने असलियत पे आ जाओ और वापस आ जाओ। तुम वहीं पे अच्छी लग रही हो, अब यहाँ पे नहीं अच्छी लग रही। तो इसके साथ ही मैं आप लोगों से इजाज़त चाहूँगी। मेरा वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो कमेंट्स करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। प्लीज़, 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 मैंने बताया है कि आप लोगों के एक क्लिक से मेरी हेल्प हो जाएगी। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मुझे सपोर्ट करें। अपना ढेर सारा ख़्याल रखें, मुझे रखें दुआओं में याद। अल्लाह हाफ़िज़।